अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बहुत ही अरसे के बाद मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और वजह ये बनी कि जो इस वक्त मुल्क में सियासी और माशी बहरान है जो पाकिस्तान में, उसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू की जाए। जो सियासी और माशी बहरान है वो किसी तरह भी थमने का नाम नहीं ले रहा और जो एक सियासी तनाव है और सियासी चपकलश है वो नज़र आ रही है मुल्क में, वो मुझे लग रहा है कि वो शायद किसी साने का बायस ना बन जाए और ये ना हो कि कुछ और ताकतें जो है वो इसको जवाज़ बनाकर पाकिस्तान की हुकूमत की बागडोर जो है वो अपने हाथों में संभाल लें, जिस तरह ये हमेशा होता आया है। तो मैं सोचता हूँ कि ये इस वक्त जो माशी सूरत हाल है उसको तो किसी तरह भी कम नहीं किया जा सकता जब तक हमें IMF से पैसे नहीं मिल जाते या कुछ दोस्त ममालिक जो हमारी मदद नहीं कर देते और जब तक हम अपने अखराजात कंट्रोल नहीं करते और इतनी जो फौज ज़फ़र मौज है, जो वज़रा हैं, वो चाहे कौमी हूँ, नेशनल की सतह पर हूँ या वो सूबाई हूँ, उनको कम नहीं किया जाता, उस वक्त तक शायद हम इस काबिल ना हो सके कि माशी बहरान पर काबू पा सकें। लेकिन उसके साथ टैक्सेस का इकट्ठे करना और लोगों का टैक्स देना जो है वो भी इसको सब जो हल करने की कड़ी है। लेकिन जो दूसरी सूरत हाल बनती नज़र आ रही है वो एक सियासी सूरत हाल है। वही सूरत हाल हो जो इमरान खान की हुकूमत के वक्त बनी थी कि उन्होंने यूं किया कि नैब को इस्तेमाल किया और चुन चुन कर जो है ना वो उन पर जो सियासी लीडरान थे, उन पर सियासतदान थे, उन पर मजालिम ढाए, उनको जेलों में बंद किया। अब उनकी जब हुकूमत आ गई है तो वो वही कर रहे हैं खान साहब के साथ और खान साहब चीखें मार रहे हैं। सूरत हाल ये बन रही है कि ज़मान पार्क में, जैसा कि आप देख चुके होंगे टीवी पर, कि ज़मान पार्क पर कल बहुत बड़ी पुलिस ने दावा बोला था और उनका मतलब ये था कि किसी तरह इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि इमरान खान का जो नाकाबिल ज़मानत वारंट हैं जो जारी हुए हैं तोशा खाना केस के बारे में, उनको गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। लेकिन इमरान खान ने उनको गिरफ्तारी नहीं दी। बेशुमार कैनन का इस्तेमाल किया गया, उसके साथ जो है नासु गैस बेशुमार आंसू गैस इस्तेमाल की गई, लेकिन लोगों ने जो है ना जो पुलिस थी उसको पसपा कर दिया और रेंजर्स और पुलिस वाले वापस चले गए। इसमें आपको एक चीज़ नज़र आ रही होगी इस सारे मामलात में कि इमरान खान बार बार चीख कर कह रहे हैं कि मैं जो है वो गिरफ्तारी नहीं दूंगा, कुछ मुझे जान का खतरा है। अब खान साहब को मालूम होना चाहिए था जब उन्होंने यही दूसरे लोगों के साथ किया था तो ये नहीं सोचा था कि जो कोई भी गिरफ्तार होता है उसकी जान को खतरा होता है। राना सनाउल्लाह के बयानात के बारे में कहा जा रहा है कि वो कहता है कि मैं जो ये फितना खान है इसको बोतल में बंद करूँगा और इसको हम ख़त्म करेंगे कम्प्लीटली। तो ये मुझे थ्रेट कर रहा है, वार्निंग दे रहा है मुझे। अब सोचने समझने की बात है कि आपकी हुकूमत थी कि आपने एक झूठा केस उस पर डाल दिया था कि 15 किलो जो हेरोइन उसकी गाड़ी से निकली है। हालांकि मुझे बताइए इस तर्ज का बंदा कौन, यानी कि आप सोच सकते हैं कि इस तरह का बंदा अपनी गाड़ी में मनशियात लेकर घूम रहा हो। मिसाल के अगर हम सोचते भी हैं कि जो राना सनाउल्लाह है वो मनशियात का कारोबार करता होगा या सप्लाई करता है या उसने बंदे रखे हुए हैं, मतलब ये तो नहीं है ना वो अपनी गाड़ी में लिए घूमता है। तो मतलब ये है कि जो आपने उन लोगों के साथ किया अब खान साहब के साथ हो रहा है और खान साहब जो है चीख रहे हैं। सच जी बात यह है कि खान साहब बहुत ही डरपोक इंसान है और सिर्फ बातों की हद तक शेर है बस। हालांकि ये चाहिए था, सच्ची बात यह है कि मैं बिल्कुल भी नहीं सोच रहा था कि खान साहब जो हैं वो वहाँ अड़ जाएंगे और जो वहाँ से अब गिरफ्तारी देने का नाम नहीं लेंगे और कोई ना कोई एक्सक्यूज़ उनके पास, वजह उनके पास है, मतलब ये गिरफ्तारी नहीं देनी। 18 तारीख को मैं अदालत में पेश हूँगा। जब अदालत में पेश होते हैं तो बेशुमार बंदे लेकर चले जाते हैं वहाँ पर भी कि ताकि गिरफ्तार ना कोई करे। हालांकि ये नहीं होता। खान साहब को इतने प्राइम मिनिस्टर रहे हैं,
ان کو نہیں پتا، پھر مشرق کی پھر مغرب کی مثالیں دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی، وہ کہتے ہیں جی کہ جو مغرب میں تو اس طرح ہوتا ہے. تو مغرب میں اس طرح ہوتا ہے کہ بندہ گرفتاری نہیں دیتا. کبھی ہو سکتا ہے کہ آپ انگلینڈ میں رہتے ہوں، آپ کو پولیس گھر میں آ کر اتنا میسج پہنچوا دینا کہ آپ کے لیے آپ کو گرفتار ہونا ہے، کہ آپ کے لیے یہ کیس آپ کے خلاف ہے، آپ پر بنایا گیا ہے، تو آپ خود تھانے چلے جاتے ہیں. یعنی کہ بندے کو پتا کہ میں نے بھاگنا نہیں ہے. لیکن خان صاحب نے ڈرپوک ہونے کا، اگر جو آسکر دیا جائے نا، میرا خیال خان صاحب کو دینا چاہیے. سچی بات ہے. یعنی کہ مجھے ذاتی طور پر نہیں پتا تھا کہ خان اتنا ڈرپوک ہے. یعنی کہ میں سچی بات ہے، وہ کہتے ہیں بھنگی تے چرسی کدے نہ مرسی، تو جدوں مرسی تو 5-7 بندے نال لے کے مرسی. یہی خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. جو خان صاحب کو، میں سچی بات ہے، میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ خان صاحب کو چاہیے کہ گرفتاری دیں، جیلیں بھگتیں جس طرح باقی لوگوں نے بھگتی ہیں. نواز شریف کی مثالیں دیتے ہیں کہ وہ بھاگ جاتا ہے. آپ کوئی تو بھاگنے کی جگہ بھی نہیں نہ بچی، اس لیے نہیں نہ بھاگ رہے. لیکن گرفتاری تو نہیں دے رہے. ان لوگوں نے گرفتاری دی تھی، بعد میں جو کچھ کیا ٹھیک ہے جی. اگر ہم میں سے کہتے ہیں جی نواز شریف نے جو ہے نا وہ معاہدہ کیا تھا مشرف کے ساتھ، اگر میں جیل میں ہوتا تو میں بھی شاید ایسے ہی کرتا. اگر کوئی معاہدہ ایسا ہو رہا ہو، آپ جیل میں، ایک طرف جیل ہو اور ایک طرف کہا جائے کہ آپ سعودی عرب جا کر وہاں ایک پیلس میں رہیں گے، مال میں رہیں گے، تو بندہ کون سا آپشن چوز کرے گا بتائیں مجھے؟ تو وہ یقیناً یہی چوز کرے گا کہ میں ٹھیک ہے، میں جاتا ہوں تو معاہدہ کر کے چلا گیا، ٹھیک ہے جی. وہ کہتے رہے کہ ہم نے نہیں کیا تھا، لیکن جیلیں انہوں نے بھگتی. زرداری کہتا ہے کہ میں نے جیلیں جو ہے نا بھگتی ہیں، تو وہ بھگتی اس نے. مریم نواز نے بھگتی، رانا ثناء اللہ خود جیل میں رہا. سارے لیڈر رہ چکے ہیں. میرا تو ذاتی طور پر یہ خیال ہے کہ اگر عمران خان اریسٹ ہو جائیں، شیروں کی طرح باہر آتے، اریسٹ ہوتے، گرفتار ہوتے، اور جب جو بھی سزا ملتی وہ بھگتنے کے بعد باہر آتے، تو وہ انہوں نے جتنے لوگ ان کے اب مداح ہیں نا، ان کے جتنے ان کے ووٹر اور سپورٹر ہیں نا، انہوں نے 3 گنا ترقی کرنی تھی، چوگنی ترقی کرنی تھی. سچی بات ہے، میں مذاق نہیں کر رہا. کیونکہ عمران خان کی بات پرابلم ہے کہ یہ کاغذی شیر ہے. کاغذی شیر ہونے کے پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی ایکشن کا وقت آتا ہے تو وہ ایکشن کے لیے آپ کو عملی جامہ پہنانا، چیزوں کو عملی طور پر ایکٹ کرنا ہے. جیل میں جانا ہے آپ نے، جیل ہی ہے. اور خان صاحب جو ہے نا کبھی جیل کا سوچ کر بھی میرا خیال ہے، آپ اگر اس کی چہرے کو دیکھیں نا تو آپ کو اندازہ ہوگا. یعنی کہ آج ہی میں نے ابھی اس کا نام یہ ویڈیو ریکارڈ کرنے سے پہلے عمران خان کا میں ایک کلپ دیکھ کر رہا تھا، جو 1-2 گھنٹے پہلے ہی انہوں نے اس کو اپلوڈ کیا ہے. ٹھیک ہے جی، سوشل میڈیا پہ ان کے چہرے کی حالت دیکھیں. یعنی کہ لفظ جو ہے نا وہ بھی اس طریقے سے نہیں بول رہے، لفظ بھی وہ آگے پیچھے بول رہے ہیں. خان صاحب کے مداحوں کے لیے، ان کے ووٹروں کے لیے، ان کے سپورٹروں کے لیے، اور ان کے قریبی رفقا ہیں جو دوسرے سیاستدان ہیں ان کی پارٹی کے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ خان صاحب کو چاہیے کہ کہیں کہ آپ باہر جا کر گرفتاری دیں، شیر بنے، شیر گیدڑ نہ بنے. آنے والے وقت میں یہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں نا کبھی آپ آ سکیں گے دوبارہ حکومت میں، تو میرا نہیں خیال کہ جو طریقہ کار آپ اپنا رہے ہیں نا وہ کام آئے گا آپ کے. یعنی کہ قانون کہانیاں نہیں سنتا. خان صاحب کی پرابلم یہ ہے کہ ہر کسی کو ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہر کسی کو، فوج کو ڈکٹیٹ کرنا، پولیس کو ڈکٹیٹ کرنا، ججز کو ڈکٹیٹ کرنا، پورے سیاستدانوں کو ڈکٹیٹ کرنا. ٹھیک ہے جا، اگر وہ بات نہ سنیں تو سب کچھ اور کہنا. لیکن یہ ہر وقت یہ نہیں چلتا. ہر وقت یہ بات نہیں چل سکتی کہ آپ پوری دنیا کو ڈکٹیٹ کرتے پھریں، اور جب آپ کو قانون آپ کی گرفت تک پہنچے، قانون آپ کے گریبان تک پہنچے، تو آپ جو ہے باتیں ہیلے بانے شروع کر دیں. قانون ہیلے بانے نہیں سنتا، ہیر رانجھا کے قصے نہیں سنتا، لیلا مجنوں کی کہانیاں نہیں سنتا. نہیں چلنے والا. آپ نے گرفتاری دینی ہے، شیر بنیے، گیدڑ نہ بنیے خان صاحب.